बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 22वां सबक अद्दर्सुस्सानी वल इश्रून ज़मीर आयद। इसका उन्वान है लौटने वाली ज़मीर। उमूमन बातचीत में या लिखने में एक बार नाम लेते हैं और उसके बाद ज़मायर से ही काम चलाते हैं। अहमद आया, वो बैठा, उसने लिखा। इस तरह से उर्दू में भी या किसी भी ज़ुबान में ज़मायर ही इस्तेमाल होते हैं। यही तरीक़ा अरबी में भी है। और इस तरह की ज़मीर जो इस्तेमाल होती है और लौटती है पहले इसम की तरफ, उसको ज़मीर आयद कहते हैं। औदा के माने लौटना, आयद लौटने वाला ज़मीर। अब इसमें पढ़िए लिखे और तर्जुमा कीजिए के तहत जो जुमले या जो मज़मून आया है उसमें इस ज़मीर का ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया गया है, ज़मीर आयद का। ज़हबा मुहम्मदुन इला मकतबिही, गया मोहम्मद अपने ऑफ़िस की तरफ या अपने ऑफ़िस को। गया मोहम्मद, या मोहम्मद नाम आ गया। फिर मकतबिही, उसके ऑफ़िस को। यहाँ इला मकतबी मोहम्मद नहीं कहा, इला मकतबिही। तो ये जो ही है ये लौट रही है मोहम्मद की तरफ, इसलिए इसको ज़मीर आयद कहते हैं। अगर नाम वाहिद होगा तो ज़मीर वाहिद इस्तेमाल होगी। अगर नाम या इस्म जो जिसकी तरफ ज़मीर लौट रही है वो मुज़क्कर होगा तो ज़मीर भी मुज़क्कर ही इस्तेमाल होगी। जैसे यहाँ ही मुज़क्कर वाहिद है, चूँकि मोहम्मद मुज़क्कर वाहिद है। फ़तहा बाबहू, उसने उसका दरवाज़ा खोला, यानी हो ज़मीर आयद है ऑफ़िस की तरफ। मोहम्मद अपने ऑफ़िस को गया और उसका दरवाज़ा खोला, मतलब ऑफ़िस का। तो यहाँ ही ज़मीर आयद है इला मकतब की तरफ। वजद रिसालत सदीक़ी, और पाया अपने दोस्त का ख़त। अब यहाँ सदीक़ी में जो ही की ज़मीर है ये मोहम्मद की तरफ आयद है, लौट रही है। सदीक़ी अपने दोस्त का। फ़क़रअहा, देखिए फिर उसको पढ़ा। ये हा लौट रही है रिसालतुन की तरफ, चूँकि रिसालतुन मुअन्नस है इसलिए हा आया है। फिर उसने उसको पढ़ा, यानी लेटर को पढ़ा। लेटर को अरबी में रिसालतुन कहते हैं। वह फ़रिहा बिहा, और खुश हुआ उससे, मतलब ख़त को पढ़कर। तो यहाँ हा रिसाला की तरफ आयद है, लौट रही है। जलसा अला कुर्सी, यही बैठा अपनी कुर्सी पर। ही ज़मीर आयद इला मोहम्मद, मोहम्मद की तरफ लौट रही है, अपनी कुर्सी पर बैठा। और बदा यक्तबु इला सदीक़ी, और लिखना शुरू किया अपने दोस्त को। ख़त मतलब दखलत, अब ये मुज़क्कर की ज़मीर ही आया हर जगह, यहाँ आया रिसाला के मुअन्नस के जैसे। अब यहाँ मुअन्नस का इस्तेमाल हो रहा है दूसरे पैसेज में। दखलत फ़ातिमतु, फ़ातिमा दाखिल हुई, बैतहा अपने घर में, या अपने घर को, अपने घर में दाखिल हुई। मा ज़मीलतिहा, अपनी सहेली के साथ। बैतहा में हा की ज़मीर लौट रही है फ़ातिमा की तरफ, अपने घर में। और ज़मीलतिहा अपनी सहेली, यहाँ भी हा की ज़मीर लौट रही है फ़ातिमा की तरफ, और फ़ातिमा मुअन्नस है इसलिए हा आया है। वक़ालत लिउम्मिहा, और कहा अपनी माँ से। यहाँ उम्मिहा, यह हा भी लौट रही है फ़ातिमा की तरफ, ज़मीर मुअन्नस। क्या कहा? अस्सलामु अलैकुम, कहा उसने अस्सलामु अलैकुम। फ़रद्दत उम्मुहा अस्सलामा, जवाब दिया उसकी माँ ने सलाम का। उम्मुहा, अब ये हा की ज़मीर लौट रही है, आयद है इला फ़ातिमा, फ़ातिमा की तरफ। और जवाब दिया उसकी माँ ने सलाम का। व जलसना, और वो सब बैठ गईं। फ़ातिमा, उसकी माँ और उसकी सहेली, ये जमा है ना, तो जलसना का सिगा आया। और वो सब बैठ गईं फ़ी गुरफ़तिल इस्तक़बाल, इस्तक़बाल के कमरे में। दीवान खाना जिसको कहते हैं, इस्तक़बाल के कमरे में बैठ गईं। और दारल हदीसु, चली गुफ्तगू। दारा इधर के माने घूमना है, उर्दू में बोलते चलना। गुफ्तगू चली बैनहुन्ना, उनके दरमियान।
یعنی فاطمہ، اس کی سہیلی اور ان کی ماں، یہ تینوں کے درمیان، تو اس لیے ہن آیا ہے، تینوں ہے اس لیے جمع کی ضمیر ہن آئی ہے۔ اور چلی گفتگو ان کے درمیان حول سیاست الوطنیہ، اپنے وطن کی سیاست پر، والدولیہ اور عالمی سطح پر، نیشنل اور انٹرنیشنل پولیٹکس پر وہ باتیں کرنے لگیں۔ دعانی، اب یہاں نی کا صیغہ ہے، مجھے بلایا، یہ دعانی مجھے بلایا، صدیقی میرے دوست نے، یہاں یا متکلم کی ضمیر ہے جو میں کی طرف لوٹتی ہے۔ مجھے بلایا میرے دوست نے، الی بیتہ، اس کے گھر۔ اب یہاں ایک ضمیر یا کی ہے، ایک ضمیر ہا کی ہے، یہ دونوں بھی ضمائر ہے جو لوٹ رہے ہیں، ایک میری طرف اور ایک اپنے گھر یعنی دوست کی طرف۔ فی الاجازت الصیفیہ، گرما کی چھٹی میں، اجازت تعطیل اور صیفیہ گرمی کی چھٹی میں، قبلت میں نے قبول کیا، قبل یقبل، قبلت دعوتہ میں نے قبول کیا اس کی دعوت کو، اس کے انویٹیشن کو۔ اب ہو ضمیر لوٹ رہی ہے میرے دوست کی طرف، میں نے قبول کیا اپنے دوست کی دعوت کو، وَنَزَلْتُ عِنْدَهُ اور اترا اس کے پاس، یہاں بھی ہو کی ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے صدیقی کی طرف، اور اترا اس کے پاس۔ لقینی وہ ملا مجھ سے، یہ نی ضمیر ہے یا، بحفاوت بالغہ گرم جوشی سے، انتہائی محبت کو عربی میں اردو میں گرم جوشی بولتے، عربی میں حفاوہ بالغہ بولتے۔ وہ مجھ سے ملا انتہائی گرم جوشی میں، وفرحہ اور خوش ہوا، بقدومی میرے آنے پر، قدوم کہتے ہیں آنے کو یا میرے، اور خوش ہوا میرے آنے پر۔ خرجنا ہم نکلے، خرجنا ہم نکلے، ذات مسائن ایک شام، ذات مسائن ایک شام ہم نکلے، الی نہرن نہر کی طرف، ایک شام ہم نکلے نہر کی طرف، یجری النہر عبر حدیقتہ بہتی ہے نہر اس کے باغ کو کراس کرتے ہوئے، عبر کراس کرتے ہوئے، حدیقتہ اس کے باغ کو، اس کے پارک کو کراس کرتے ہوئے گزرتی ہے۔ وجلسنا اور ہم سب بیٹھے، علی شاطئہ اس کے کنارے، ہی نہر کی طرف لوٹ رہی ہے ضمیر، اور ہم بیٹھے اس کے کنارے، طویلاً بہت دیر تک، لمبا بیٹھے، نہر کے کنارے ہم بہت دیر تک بیٹھے۔ فرحنا ہم خوش ہوئے، فرحنا ہم خوش ہوئے، کثیراً بہت زیادہ، ہم خوش ہوئے بہت زیادہ، بمنظر الشاطئ نہر کے کنارے کے منظر سے، نہر کے شاطئ کہتے ہیں نہر کے کنارے کو، سمندر کے کنارے کو، تو ہم ہوئے نہر کے کنارے کے منظر سے۔ رجعنا اور ہم لوٹے، یہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، ہم لوٹے، الی البیت گھر کو، لیلاً رات میں، شام میں گئے اور رات میں لوٹے، مطلب لمبا بیٹھے۔ اکلنا ہم نے کھایا، اکلنا جمع متکلم، ہم نے کھایا، العشاء شام کا کھانا، ڈنر، غدا لنچ دوپہر کا کھانا، عشاء ڈنر شام کا کھانا، تو ہم نے کھایا شام کا کھانا۔ وصلینا صلاۃ العشاء اور ہم نے عشاء کی نماز پڑھی، نماز کو عشاء پڑھیں گے عین کے زیر کے ساتھ، اور شام کے کھانے کو عشاء پڑھیں گے عین کے زبر کے ساتھ، عشاء ڈنر، عشاء نماز عشاء۔ ثم نمنا پھر ہم سو گئے، نمنا پھر ہم سو گئے۔